वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा जी, ये व्लॉग मैं बना रहा हूँ। पहले भी एक मैंने व्लॉग किया था बच्चियों की शादियों के हवाले से, तो फिर मैं थोड़ा सा इसके ऊपर डिटेल से बात करूँगा। और लोगों ने उस व्लॉग को सराहा भी सही, और लोगों ने उसके ऊपर अपनी राय का इजहार भी किया। और मेरे पास कुछ कॉल्स भी आई कि आपने ये बड़ा अच्छा व्लॉग बनाया है इस मामले में, बच्चियों की शादियों के हवाले से। तो एक दफ़ा फिर मैं इस हवाले से ज़रा अपनी लब कुशाई करूँगा कि देखें, आप अपने इर्द गिर्द देखें, काफ़ी तादाद में बच्चियाँ बैठी हुई हैं, जिनकी शादियाँ जहेज़ की वजह से ख़ास तौर पे, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। मैं इसको इस हवाले से लूँगा कि अलमिया कहूँगा कि अगर किसी की बच्ची गरीब है, तो कोई भी बंदा जो साहिब इस्तात है या कोई तगड़ा बंदा है, तो वो शादी उसके साथ अपने बेटे की नहीं करता, बल्कि हमारी ये कोशिश होती है कि हम वहाँ पे शादी करें जहाँ से कम ट्रक सामान का आ जाए, या कोई मेहरान आ जाए, या कम से कम कोई बाइक सीडी या 125 टाइप कोई आ जाए। तो हमारे ये कोशिश होती है कि जहेज़ ज़्यादा से ज़्यादा मिले, जो इतना जहेज़ दे पाए, तो वहाँ पे हम फिर शादी करते हैं। तो लिहाजा कोशिश करें बच्ची की सीरत पे, बच्ची के नेक होने पे, बच्ची के 5 वक्त नमाज पे तवज्जो दें, बच्ची के कुरान पाक पढ़े होने पे तवज्जो दें, बच्ची के एजुकेशन पे देख लें कि अगर वो अच्छी पढ़ी लिखी है तो वो बेहतर तौर पे फिर आने वाली नस्ल के लिए भी वो बेहतर रहेगी, क्योंकि अपने बच्चों को वो अच्छा पढ़ा सकेगी, अच्छी तरबियत कर सकेगी। एक पढ़ी लिखी माँ ही बेहतर तौर पर तरबियत कर सकती है। तो ये चीज़ों को देखें, क्योंकि जो माल है वो औरत के नसीब का होता है, वो ज़रूर इंशाल्लाह एक दिन आ जाएगा। जो जितना भी आपकी ज़रूरत होगी, अल्लाह पाक उसमें मदद करेंगे। कोशिश करें जितनी भी गरीब बच्चियां बैठी हुई हैं, कोशिश करें कि उनके निकाह के इंतज़ामात में मदद करें। उनके अगर कोई सपोर्ट की ज़रूरत है उनके वालिदैन को, क्योंकि देखें हमारा माशरा इस वक्त मैं तो कहता हूँ कि 70 to 75%, लेकिन इससे भी फिक्र कहीं आगे का नज़र आ रहा है, जो सतह गुर्बत से लोग नीचे चले गए हैं। तो लिहाजा कोशिश करें, गरीब का भी हक़ है कि वो अपने बच्चों की खुशियाँ कर सके, लेकिन जो हालात, जो महंगाई, जो सूरत हाल ऐसी बन गई है, पाकिस्तान के जो माशी हालात हैं वो अबतर हैं, चीज़ों के रेट्स जो है वो आसमानों पे पहुंच गए हैं। वैसे अगर हुकूमतों के तो दावे होते हैं कि महंगाई नहीं है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी जो है वो तो सबके सामने है। हर चीज़ महंगी है, इवन चिकन अगर पकाया जाए तो वो भी बड़ा महंगा है। और चीज़ें जो कपड़ा, जूता, जो शादी की रिक्वायरमेंट है, वो सब चीज़ लवाजमा जितने भी हैं वो सब महंगे हैं। और मेरी गुजारिश है कि जो भी निकाह ख़्वाह हैं वो कोशिश करें, अगर बच्ची गरीब है, बच्चा गरीब है, तो उसके निकाह के लिए कोशिश करें कम से कम चार्जेस करें। जो भी गवर्नमेंट की फ़ीस हो कोशिश करें उसी पे रिलाई करें, और ज़्यादा चार्जेस ना करें। दूसरा, जो भी लोग हैं मतलब साहिब इस्तात लोग, वो कोशिश करें कि जैसे ही किसी गरीब की बच्ची का शादी हो रही हो तो वहाँ पे जाके सपोर्ट करें, कपड़ों की सूरत में, जूतों की सूरत में, कैश की सूरत में, जो भी आप कर सकते हो। इससे आप देखेंगे कि आपको काफ़ी दिली सुकून महसूस होगा। इसमें मैं एक चीज़ और ऐड करूँगा कि हम अक्सर मैं भी बिज़नेस करता हूँ, काफ़ी लोग बिज़नेसमैन हैं, तो वो देखते होंगे कि बाज़ औक़ात लाखों रुपए का नुकसान हो जाता है एक महीने में। 5-5 लाख, 10-10 लाख, 20-20 लाख का इंसान को लॉस हो जाता है। तो हम वो चीज़ बर्दाश्त कर जाते हैं, लेकिन हम ये चीज़ बर्दाश्त नहीं करते कि हम मतलब गरीब की बच्ची की शादी करवा दें, या किसी यतीम के सर पे हाथ रख दें, या उसके घर राशन पहुंचा दें। तो इन चीज़ों की तरफ हमें थोड़ी सी तवज्जो देने की ज़रूरत है। मैंने पहले भी जैसे ज़िक्र किया है कि मैं वक्तन फ़वक्तन इस मामले में लब कुशाई करता रहता हूँ, कि जो भी मुझे माशरे के अंदर चीज़ नज़र आए, जो भी कमज़ोरी नज़र आए, जो भी वीकनेस नज़र आए, जो भी इशू नज़र आए, तो मैं उस पर बात करता हूँ। लिहाजा ये जितने भी साहिब इस्तात लोग हैं हर एरिया वाइज, ये वीडियो, ये व्लॉग पूरे पाकिस्तान के लिए है।
جہاں جہاں بھی آپ کو کوئی ایشوز نظر آئیں، جو بھی پرابلم نظر آئیں، آپ اس کے اوپر کوشش کریں اس کے اندر اپنا حصہ ڈالیں. آپ اس کے اندر کمیٹیاں بٹھائیں، پنچایت سسٹم میں بیٹھ کے 10 20 30 لوگ 40 لوگ مل کے، اگر 5 بچیاں یا 10 بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں جن کی شادی کی عمر ہو گئی ہے، تو آپ ان کی شادی کے انتظامات کریں، ان کی شادی کروائیں. تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں سکون بھی آئیں گے، اور یہ جو نقصانات ہیں اس سے بھی اللہ پاک آپ کو بچائیں گے. کتنے نقصانات ہم کر جاتے ہیں اور ہمیں اس چیز کا احساس بھی نہیں ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم لوگ اس طرف نکلیں گے، غریب بچوں کی شادیوں کی طرف نکلیں گے، کوئی 10 لوگ 20 لوگ 50 لوگ مل کے اگر ہم اس طرح کا کوئی ایک فنڈ قائم کر لیں علاقے کے اندر، جس کے اندر بچیوں کی شادیاں کی جا سکیں، پھر مستحق لوگوں کو پن پوائنٹ کیا جائے، ان کی نشاندہی کی جائے، پھر ان کی مدد کی جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ کافی معاشرے کے اندر ایک خوشحالی کا ایک دورہ ہوگا. جو غریب ہوگا وہ بھی پھر سکون سے زندگی گزارے گا. دیکھیں گورنمنٹ جہاں تک کر سکتی ہے، گورنمنٹ بھی اس میں اپنا کوآپریٹ کرے اور ان معاملات کو دیکھے. بیچ میں نے سنا تو ہے کہ کچھ حد تک گورنمنٹ بھی بچیوں کی شادیاں کروا رہی ہے، لیکن اس کو زیادہ لیول پہ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو ایکسٹرا کرنے کی ضرورت ہے. علاقہ وائز ہر کوئی چودھری ہیں یا کوئی بھی تگڑے لوگ ہیں، تو وہ کوشش کریں اس بیڑا کو اٹھائیں. ایم این اے صاحب اٹھائیں، ایم پی اے صاحب ہیں، اپنے علاقے میں دیکھیں 10 سے 20 30 50 100 جتنی بھی بچیوں کی وہ ایزیلی ہر سال میں ہر 6 مہینے میں شادیاں کروا سکتے ہیں تو وہ کروائیں. تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی یہ جو ٹینشنیں ہیں، یہ جو آپ کو لاسز ہو رہے ہیں، یہ جو آپ کو بزنس میں نقصان ہو رہے ہیں، کاروباری طبقہ جو ہے وہ دیکھے اس چیز کو، وہ پھر دیکھیں گے کہ ان کے بزنس بھی اوپر اٹھیں گے، اللہ پاک کی ذات بھی خوش ہوگی اور ایسی جگہ سے رزق دے گی کہ پھر انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا، سوچ میں بھی نہیں ہوگا. تو لہٰذا کوشش کریں میرے اس ولاگ کو آگے سے آگے شیئر بھی کریں اور غریب بچیوں کے والدین کی مدد کریں تاکہ وہ غریب بچیوں کی شادیاں کر سکیں، اور ایک جو ان کے لیے ٹینشن ہے، جو وقتی طور پہ ان کے لیے پریشانی ہے، اس سے انہیں اس کا حل مل سکے، اور ان کی بیٹیوں کی بھی شادی ہو جائے، جو ان کے خواب ہیں وہ پورے ہو سکیں. تو اس لیے کوشش کریں بزنس طبقہ سب لوگ جو میری یہ ویڈیو سن رہے ہیں، اس کو کار خیر سمجھ کے اس کے اندر اپنا حصہ ڈالیں. اور خاص کر میں ایک ساتھ میں بات ایڈ کرتا چلوں گا، مجھے یاد آ گئی کہ ہمارے حجاج کرام جو ہیں، جو حاجی صاحبان ہیں، جنہوں نے 1 سے زائد حج کر لیے ہیں یا کرنے کا سوچ رہے ہیں، تو کوشش کریں اگر آپ کا 1 حج یا 2 حج ہو گئے ہیں تو باقی جو آپ کے حج کے جو پیسے ہیں، آج کل 13 سے 14 لاکھ یا 15 لاکھ میں حج ہوتا ہے، تو اس میں آسانی سے 7 سے 8 بچیوں کی شادیاں ہو سکتی ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ 1 حج کے جو پیسے ہیں وہ اگر ادھر بچیوں کی شادیوں کے لیے، غریب بچیوں کی شادیوں کے لیے اگر آپ سپورٹ کر دیں گے، تو آپ کو ایک تو مقبول حج کا ثواب بھی ہو جائے گا، اللہ پاک بھی خوش ہوں گے، اللہ پاک کے حبیب بھی خوش ہوں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ پھر آپ کے درجات جو اللہ پاک کے ہاں ہیں وہ کتنے بلند ہوتے ہیں، اور دنیا کے اندر آپ کو کتنا سکون ملتا ہے، کتنی سکسیس ملتی ہے. پھر آپ کو یہ میری باتیں انشاءاللہ یاد آئیں گی. اس لیے کوشش کریں کہ جتنا بھی آپ وافر پیسہ کہیں بھی خرچ کرنے کے موڈ میں بیٹھے ہیں، کوئی ٹرپ کرنا چاہ رہا ہے، کوئی باہر جانا چاہ رہا ہے گھومنے پھرنے کے لیے، یا کسی کا کوئی ہنی مون کا پروگرام ہے شادی کے بعد، تو کوشش کریں اس پیسے کو بچاتے ہوئے وہ غریب بچیوں کی شادیوں پہ خرچ کریں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو بہت سکون ملے گا، آپ کو بہت خوشی ملے گی، اور پھر میری آپ کو یہ باتیں یاد آئیں گی کہ کتنا ذہنی سکون ملتا ہے، کتنا ایک انسان کو زندگی کے اندر ریلیکسیشن ملتی ہے. تو میرے اس ولاگ کو آگے سے آگے شیئر کریں، کامنٹ کریں. جزاک اللہ.